स्वागत करता हूं मैं आपका इस चैनल पर। और आज हमारा जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। जिस तरीके से आपने टाइटल को देखा, आज हम इसी वीडियो पर रिएक्ट करने वाले हैं। मैं बता दूं आपको मोहम्मद अली मिर्ज़ा जी क्या कहते हैं मुस्तज़ानी के बारे में। हम पूरा वीडियो देखेंगे, एंड तक आप इस वीडियो को देखते रहें और ये वीडियो काफ़ी कुछ आपको सिखा कर जाएगा और बाद में हम इसके बारे में कुछ चर्चा भी कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। स्टार्ट करते हैं मुस्तज़ानी बाई मोहम्मद अली मिर्ज़ा। भाइयों, तफसील में जाने से पहले मैं स्टार्ट हो गई हमारी वीडियो। अर्ज कर दूं कि सही बुखारी में हदीस है, इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 6474 और मिशकात में भी मौजूद है 4812। बुखारी में 6474, मिशकात में 4812। बड़ी मशहूर हदीस है कि इमाम कायनात सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन सय्यदुना व मौलाना इमाम आज़म मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझे दो चीजों की गारंटी दे दे, जमानत दे दे, नंबर एक अपनी जुबान की और नंबर दो अपनी शर्मगाह की, तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे जन्नत की जमानत देता हूं। बहुत बड़ी जमानत है, सही बात है। जन्नत की गारंटी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझसे ले लो, अगर तुम अपनी जुबान की और अपनी शर्मगाह की हिफाजत करो। लिहाजा ये शर्मगाह की हिफाजत के पॉइंट ऑफ व्यू से आज मेरी बाकी सारी डिटेल गुफ्तगू मौजूद इस हवाले से इंशाल्लाह रिकॉर्ड होगी। इधर जितने भी भाई मौजूद हैं, तकरीबन 80 के करीब लोग, इस हक बात को लोगों तक पहुंचाएं। और वीडियो में तो अल्हम्दुलिल्लाह हजारों लोगों तक ये चीजें पहुंचती हैं और इंशाल्लाह पहुंचेंगी। तो मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि चूंकि अब ये थोड़ी सेंसिटिव गुफ्तगू है, जाहिर है कि सेक्स के ऊपर जब भी डिस्कशन होगी तो एक सेंसिटिव इशू होता है, और मैंने वो उसके सेंसिटिविटी को प्रेजेंट करने के लिए ये रेड कलर का पीछे बैकग्राउंड लगाया है, ताकि जब लेक्चर सामने आए तो मुझे भी याद आ जाए कि ये सेंसिटिव लेक्चर है। तो अब जाहिर है कि ये लेक्चर हर मुसलमान मर्द औरत की जरूरत है। तो मैं इस कॉन्टेक्स्ट में रिक्वेस्ट करूंगा कि इस लेक्चर को जो लोग वीडियो के विसातत से देखेंगे या बाद में रिकॉर्डिंग के बाद किसी को दिखाना चाहें, तो उसमें एक रिक्वेस्ट ये है कि फैमिली के साथ बैठ के इस वीडियो को ना देखें। लड़के जो है वो लड़कों में बैठ के देखें, लड़कियां लड़कियों में बैठ के देखें, ताकि इस हवाले से कोई इशू ना हो। बाज़ औक़ात ऐसे अल्फाज ज़ाहिर है वो मतलब आएंगे, वो अल्फाज मेरे कोई जाती तो नहीं है, वो तो ऑन द बिहाफ ऑफ गॉड एंड हिज प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बयान कर रहे हैं। वो सारी चीजें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की हैं, तो उनको बयान करने में कोई हर्ज नहीं है। और आज आपको अहदीस की सेंसिटिविटी से अंदाजा होगा कि ये कितना अहम तरीन मसला है। और खुसूसन आजकल जबकि सोशल मीडिया का फितना मुसलमानों को अपनी लपेट में ले चुका है, जो कि ओनली प्रैक्टिसिंग रिलीजन है ऑन द फेस ऑफ अर्थ इस्लाम, उनको भी अब इस एतबार से मुसलमानों को भी इस बेहयाई के फितने में डाला जा रहा है। तो आजकल तो लोगों के पास किताबें पढ़ने का टाइम नहीं है, उलमा की तकरीरों का टाइम नहीं है, वैसे भी वो इस किस्म की बातें बेचारे पब्लिक के डर से करते भी नहीं है। तो बहरहाल ये चीजें रिकॉर्डिंग में आएगी तो इंशाल्लाह हजारों लाखों लोगों के लिए हिदायत का सबब इंशाल्लाह बनेगी। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हक बात कहने की और इस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। भाइयों, ये जो सूरतुल मोमिनून की 11 आयात शुरू की आई, इनमें 3 आयात, आयत नंबर 5, 6 और 7 में जो सेक्स का डिसिप्लिन है इस्लाम का, उसके ऊपर एम्फसाइज किया गया। अच्छा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वल्लज़ीना हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून। अहले ईमान की निशानी यह है कि वो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। और फिर साथ ही इरशाद फरमाया गया 2 एक्सेप्शंस हैं। अच्छा अच्छा। इल्ला अला अज़वाजिहिम, सवाए अपनी बीवियों के, औ मा मलकत अयमानुहुम, या फिर उनके हाथ का माल जो कनीजें हैं, लोंडियां हैं, वो फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन, तो फिर इस मामले में बेशक उनके ऊपर कोई गिरफ्त नहीं है। फमन इब्तगा वराअ ज़ालिक, और जो कोई इन 2 रास्तों के अलावा कोई भी रास्ता इख्तियार करेगा, कोई भी तीसरा रास्ता, फ़उलाइका हुमुल आदून, तो ऐसे लोग अल्लाह की हदों से फलांग जाने वाले हैं, अल्लाह की हदों को तोड़ने वाले हैं।
वलियाउज़ु बिल्लाहि तआला। भाइयों, इन आयात से बिल्कुल वाज़ेह हो गया कि अहले ईमान की शर्मगाहों का जायज इस्तेमाल सिर्फ अपनी बीवियों और अपने हाथ का माल लोंडियों और कनीजों के साथ है, जो जंगी कैदी होती हैं, और वो भी सब औरतें नहीं, ऐसी औरतें कि जो जंग में मुसलमानों के साथ लड़ने के लिए आई होती है। अच्छा, ये अब बात ये एक डिटेल से अलग टॉपिक है, चूंकि ये ऑब्सोलीट हो चुका है इस वक्त काफी हद तक ये मामला, इसलिए लोंडियों के हवाले से मैं आज डिस्कशन नहीं करूंगा इस पे, तो अलग से फिर 1.5-2 घंटे चाहिए। बहरहाल किसी को शौक हो तो इस हवाले से एक्सक्लूसिव काम, उम्मत लेवल का काम एक शख्स ने किया है, और वो है मौलाना मौदूदी रहमहुल्लाह, अल मुतवफ़ा 1979 ईस्वी। उन्होंने अपनी यंग एज में, जब उनकी उम्र सिर्फ 22 साल थी, मेरी अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त 39 साल होने वाली है, और ल्यूनर ईयर्स के एतबार से 40 साल हो चुकी है। 22 साल जिस वक्त उनकी उम्र थी, उन्होंने किताब लिखी अल जिहाद फिल इस्लाम, जिसपे तकरीज डॉक्टर इकबाल ने लगाई थी, और उन्होंने कहा कि यह शख्स मुस्तकबिल में मुसलमानों को लीड करेगा, और वाकई लीड किया। तो अल जिहाद फिल इस्लाम में उन्होंने जो लोंडियों का कॉन्सेप्ट है, और इस हवाले से पूरी दुनिया में फितना हमेशा उठाया जाता है। आजकल कुछ वीडियोस भी आई हैं, मुझे भी काफी लोगों ने भेजी। एक वो गैर मुस्लिम है, इस वक्त मुर्तद हो चुका है, मुसलमान था, 16 साल तक वो मुसलमान रहा, उसके बाद वो इर्तिदाद का शिकार हुआ, और उसने मसला ही ये लोंडियों वाला उठाया है। हालांकि वो बिल्कुल आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट, कुछ चीजें कुछ और हैं, उनको बिगाड़ के पेश किया जाता है। पर अल जिहाद फिल इस्लाम पढ़े, मौलाना मौदूदी की किताब। इस हवाले से जो ईरान के अहले तशय्यो ने फितना उठाया है निकाह मुता का, या सऊदी अरब के अहले सुन्नत उलमा की तरफ से, अहले हदीस की तरफ से, ये मैं सऊदीया के अहले हदीस की बात कर रहा हूँ, बाकियों इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के अहले हदीस की बात नहीं कर रहा। अच्छा। उन्होंने निकाह मिस्यार के नाम से, आप नाम ही देखें, निकाह मिस्यार, आसानी वाला निकाह। निकाह मुता, मुता कहते हैं नफा उठाने वाला, तो बिल्कुल उन्होंने बस नाम चेंज किया। बल्कि अगर मुझसे पूछें तो निकाह मिस्यार जो है वो निकाह मुता से भी बदतर है। निकाह मुता के अंदर तो निकाह करते वक्त तय किया जाता है कि मैं तुमसे 3 दिन के लिए या 3 महीने के लिए निकाह कर रहा हूं। निकाह मिस्यार में मुफ्ती आजम सऊदी अरब जो 66 साल तक रहे, इब्ने बास रहमहुल्लाह, अल्लाह ताला उनकी गलतियां माफ करे, कि जो इतना बड़ा ब्लंडर वो करके गए, उन्होंने ये फतवा दिया कि जो सऊदिया के बच्चे पढ़ने के लिए फॉरेन मुल्कों में गए हैं तो वहां जाके औरतों के साथ शादियां कर लें, उनको बताए ना कि कितने अरसे के लिए रखना है, बस ये करें कि जितने अरसे के लिए तालीम है अपने ज़हन में सोच लेंगे, उनके बाद तलाक दे देंगे। हालांकि निकाह का मकसद तो खानदानी एक निजाम को वजूद बख्शना है, ना कि शहवत की तस्कीन है। इसको तो बड़ा कंडेम किया गया इस्लाम के अंदर। तो बहरहाल उन्होंने कहा कि जी वो निकाह मुता में तो तय किया जाता है, निकाह मिस्यार में जो है वो ज़हन में सोचा जाता है, गरर और धोखे वाला मामला किया जाता है। ये दोनों कतन हराम है। निकाह मुता किसी हद तक मौजूद था, बुखारी और मुस्लिम में अहादीस मौजूद है, और बुखारी और मुस्लिम में ही मौला अली अलैहिस्सलाम से अहादीस मौजूद है कि क़यामत तक के लिए ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया। तो ये उलमाए यहूद का किरदार ऐसे उलमा अदा करते हैं, ख्वाह अहले सुन्नत में हो, ख्वाह अहले तशय्यो में, जो असहाबे सब्त वाला मामला हुआ, मछलियों के शिकार वाला, इस तरीके से इन्होंने ये जो है निकाह इंट्रोड्यूस करवाए हैं। इस हवाले से मेरा एक एक्सक्लूसिव क्लिप भी है, तकरीबन 8 मिनट का, वो 50,000 से ज्यादा लोग यूट्यूब पे देख चुके हैं। उसके अलावा भी बड़ा आम हुआ मेरा जो कुरानिक लेक्चर नंबर 52 था, 2011 में रिकॉर्ड हुआ था, आज से 5 साल पहले, उसमें एक क्लिप काट के चढ़ा हुआ है। आप अगर लिखें यूट्यूब पे जाकर शिया का निकाह मुता और सुन्नी के निकाह मिस्यार की हकीकत, आप ये रोमन में लिखें, बल्कि आप शिया का निकाह मुता ये लिख देना तो मेरे ही क्लिप टॉप पे खुलेगा, क्योंकि सबसे ज्यादा क्लिप वही देखा गया। तो मैंने उसके अंदर जो है वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से गुफ्तगू की है, आज मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा। भाइयों, चलिए हम इसको देखेंगे। आयात की रोशनी में सूरतुल मोमिनून आयत नंबर 5 से लेकर 7 तक बिल्कुल अल्लाह ताला ने वाज़े तौर पर फरमा दिया कि शर्मगाह का इस्तेमाल एक मुसलमान मर्द और औरत मियाँ बीवी के रिलेशनशिप में या लोंडियों वाले मामले में हो सकता है। इसके अलावा उसकी कतन इजाजत नहीं, ख्वाह निकाह मुता हो, ख्वाह निकाह मिस्यार हो। तो भाइयों, जो शर्मगाह का इस्तेमाल है सिर्फ 2 सूरतों में जायज है, उसमें से भी अब एक सूरत ही प्रैक्टिकली बाकी रह गई है, वो बीवियों के साथ और दूसरा लोंडियों के साथ।
تو اس سے یہ چیز بھی اس کے اندر امپلائڈ ہے کہ اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہوں گی شرمگاہ کے استعمال کے پوائنٹ آف ویو سے وہ جائز نہیں ہوگی. اور اس میں ٹاپ آف دا لسٹ چیز جو ہے وہ یہ مشت زنی والا ایشو ہے جو نوجوان مردوں کے اندر ایک فتنہ پایا جاتا ہے ہینڈ پریکٹس کا. اس کی بھی حرمت اسی کے اندر امپلائڈ ہے. یعنی کوئی مرد جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے منی نکالے اور اپنی شہوت کی تسکین کرے وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. اور اسی قسم کے ایشوز فیمیلز کے اندر بھی پائے جاتے ہیں. اس کی ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, اشارتاً بات ہی کافی ہے. تو اسی کانٹیکسٹ میں بعض علماء کی طرف سے, آج کل کے کچھ جدید علماء ہیں ان کی طرف سے فتاویٰ اور کچھ بزرگوں کے فتاویٰ پیش کیے جاتے ہیں. وہ سب کے سب بے سند اور فضول قسم کے فتاویٰ ہیں. کوئی بھی فتویٰ جو کتاب و سنت کے واضح دلائل کے اگینسٹ ہوگا وہ قطعاً ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا, خواہ وہ کسی بڑے سے بڑے امام کا ہو, بڑے سے بڑے فلاسفر کا ہو, بڑے سے بڑے عالم دین کا ہو. اور اسلام کا ایک مزاج ہے حیا کے پوائنٹ آف ویو سے, وہ ہر مسلمان کو پتا ہے. اس میں قطعاً کوئی گنجائش نہیں بنتی اس قسم کے کوئی برے فعل کی کہ کوئی شرمگاہ کے ساتھ اس طریقے سے کھیلے. تو یہ جو شرمگاہ والا معاملہ ہے اور مشت زنی والا جو ایشو ہے میرے بھائیوں, یہ نہ صرف حرام ہے یا چلے کوئی احتیاط کے اندر الفاظ استعمال کریں تو مکروہ تحریمی, بلکہ یہ گناہ بھی ہے اور گناہ کبیرہ زنا کی طرف لے جانے والا ہے. اس سے روزہ بھی ٹوٹ جائے گا اور روزے کا کفارہ بھی وہ سخت والا 60 روزوں والا ادا کرنا پڑے گا. اور ظاہر ہے کہ غسل بھی فرض ہوگا اور کسی نہ کسی درجے میں یہ ہاتھوں اور دل کا زنا بھی ہے وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. چنانچہ اسی کانٹیکسٹ میں ایک بڑی کریٹیکل حدیث ہے, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے. صحیح بخاری میں 6612, صحیح مسلم میں 6754 اور مشکات میں بھی 86 نمبر پہ یہ حدیث موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آنکھ کا زنا دیکھنا ہے, کانوں کا زنا سننا ہے, بے حیائی کی باتیں سننا, زبان کا زنا بولنا ہے, فحش گفتگو کرنا, ہاتھوں کا زنا پکڑنا ہے, ٹانگوں کا زنا چل کر جانا ہے, اور نفس تمنا اور آرزو کرتا ہے اور شرمگاہ اس کی تصدیق کر دیتی ہے وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. تعویل خاص کے اعتبار سے تو یہ زنا کے بارے میں ہے, تعویل عام میں ہینڈ پریکٹس والا جو مشت زنی کا ایشو ہے وہ بھی اسی کے اندر داخل ہے وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. اب ظاہر ہے کہ اگر اس قسم کی بیماری میں کوئی شخص مبتلا ہے اس کا علاج کیا ہے؟ توبہ کرے اور اللہ کی طرف رجوع لائے. اور اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے ایک نیچرل پروسیس بھی رکھا ہوا ہے, یعنی مردوں کے لیے خصوصاً احتلام کا, نائٹ فال کا ایشو ہے کہ جو ایکسیسو اس طرح کی جو انسان کے جسم کے اندر مادے بنتے ہیں وہ آٹومیٹکلی ایک فزیکل فینومینا آف نیچر کے تحت نکل جاتے ہیں. بہرحال اپنی شہوت کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج تجویز فرمایا, سب سے بڑا علاج, اور وہ ہے نکاح. اور اگر نکاح نہ ہو تو پھر کیا علاج؟ اگر آج کل کے فلاسفرز اور ان جو سو کالڈ بزرگوں کے فتوے مانے جائیں تو وہ تو کہتے ہیں کہ جی آپ نعوذ باللہ جو ہے وہ مشت زنی کر لیں, یہ علاج ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ علاج تجویز نہیں فرمایا. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے, بخاری میں 5066 اور مسلم میں 3398 اور مشکات میں بھی موجود ہے 3080 نمبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے نوجوانوں کے گروہ, تم میں سے جس کے پاس استطاعت ہے وہ نکاح کرے. بالکل جو فائنینشلی سپورٹ کر سکتا ہے, جس کے پاس اتنا خرچہ ہے کہ معاملات کو لے کر چل سکتا ہے. یہ فائنینشلی میں کیوں کر رہا ہوں, وہ حدیث کے الفاظ اس کی حفاظت کر رہے ہیں. اگر کوئی شخص استطاعت نہ رکھتا ہو, اسی حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تو اس شخص کو چاہیے کہ وہ روزے رکھے. یہ روزے رکھنا اس کی شہوت کو ٹھنڈا کر دیں گے. اور اسی حدیث میں الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہیں استطاعت ہو تو شادی کرو, نکاح کر لو. شادی کرنا نگاہوں کو نیچا کرتا ہے اور شرمگاہوں کی حفاظت کا ذریعہ ہے. اور جو شادی کی استطاعت نہ رکھے یعنی فائنینشلی, یہ تو نہیں ہے کہ وہ نہ مرد ہے,
نہ مرد ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کا تو نہ کہہ رہے ہوتے. جو شادی کی استطاعت نہ رکھے وہ روزے رکھ لے. تو یہ بالکل کلیئر کٹ ہو گیا کہ صرف روزے رکھ کر اس حوالے سے شہوت کو کنٹرول کیا جائے گا اور کوئی سورس نہیں ہے. اور بھائیو سوشل میڈیا کے اعتبار سے جو آج کل فتنہ اٹھا ہے, یعنی کمیونیکیشن گیپ ختم ہو چکا ہے فیس بک یوٹیوب کے ذریعے. یعنی پہلے زمانوں کے اندر تو اگر کوئی لڑکی لڑکا آپس میں کسی اعتبار سے رابطہ بھی کرنا چاہتے تھے تو کوئی رابطے موجود نہیں ہوتے تھے. لیکن سوشل میڈیا اتنا بڑا فتنہ ہے اب تو بہت کہ گڑبڑ کوئی ہو گیا. غیر محرم مرد و عورت آپس میں رابطہ کر سکتے ہیں. اور میں اس پہ کہتا ہوں یہ اتنا بڑا فتنہ ہے کہ اس فتنے سے صحابہ کرام علیہم رضوان کو بھی نہیں گزرنا پڑا. ان پر قتال کی شکل کا فتنہ آیا. یہ فتنہ پنجابی والا نہیں ہے, یہ عربی والا ہے, آزمائش. لیکن بے حیائی کا جو طوفان بدتمیزی ہے, بلکہ صحیح سونامی جو ہے, اس کا عشر عشیر بھی صحابہ کے دور میں نہیں تھا. کیا اس دور کے اندر صحابہ باہر نکلتے ہوں گے تو 20 فٹ بائی 50 فٹ کی موبائل کمپنیوں کے اشتہارات لگے ہوتے تھے بے پردہ عورتوں کے؟ اور یہ سوشل میڈیا اور ٹی وی, اس کے جہاں پہ پازیٹیو یوز ہے, یہ نیگیٹو یوز والا جو معاملہ اس زمانے میں تو نہیں تھا. تو اس اعتبار سے غض بصر بہت ضروری ہے نگاہوں کی حفاظت کرنا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غض بصر کے لیے, نگاہوں کی حفاظت کے لیے, شہوت کو کنٹرول کرنے کے لیے نکاح تجویز فرمایا یا پھر روزے. اور میں ایک اور علاج تجویز کر دیتا ہوں اس حوالے سے, پھکی والا علاج اجتہاداً. کیونکہ مجھے اکثر لوگ پوچھتے ہیں, کہتے ہیں جی روزے تو رکھے نہیں جاتے, جی مشکل ہے, گرمی اتنی ہے, وہ اسی لیے تو بتائے گئے ہیں. تو میں ان کو پھر ایک علاج تجویز کرتا ہوں, اینٹی وینم. کوبرا سانپ کاٹ جائے تو اس کے وینم کا علاج اینٹی وینم سے ہوتا ہے, جو کوبرے کے زہر سے تیار ہوتا ہے. پھکی والا الزامی فلسفیکل آنسر. میں کہتا ہوں میرے بھائی مجھے کئی بار فون کرتے ہیں تو پھر میں ان کے ساتھ سیدھا ہو جاتا ہوں. پہلے تو ایک دم ان کے ہوش اڑ جاتے ہیں کہ یہ کیا کہہ رہا ہے, کہ جی بڑی کوشش کی ہے لیکن یہ بری عادت چھوٹتی نہیں ہے. میں کہتا ہوں جی بہت آسان طریقہ ہے میرے بھائی, روزانہ آپ نے 1 منٹ کے لیے صرف موم بتی کے اوپر نا, اس کے شعلے کے اوپر آپ نے ہاتھ ایسے رکھنا ہے 1 منٹ کے لیے. تو میں نے کہا انشاءاللہ آپ کی عادت چھوٹ جائے گی. کہتے ہیں جی 1 منٹ کون رکھ سکتا ہے؟ تو میں نے کہا میرے بھائی 1 منٹ آپ اس کی پریکٹس نہیں کر رہے تو آپ نے تو انشاءاللہ تعالی اس گناہ کی وجہ سے جلنا ہے جا کے دوزخ میں. تو آج سے پریکٹس شروع کریں. اور بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ جو آخرت کی آگ ہے وہ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ تیز ہے. اس میں تو تلا جائے گا. یہاں تو ہم صرف آپ کو مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ موم بتی کے فلیم کے اوپر صرف ہاتھ رکھ کے 1 منٹ کی پریکٹس تو شروع کریں نا. تو کہتے ہیں نا جناب آگے دیکھی جائے گی جا کے. تو اللہم اجرنا من النار. تو یہ پریکٹس کرنی شروع کریں تو انشاءاللہ تعالی خود بخود صبر نصیب ہو جائے گا. اسی حوالے سے غض بصر جو ہے, نگاہوں کو نیچا کرنا, اور پردے کے حوالے سے میری ایکسکلوسیو گفتگو ہے. یہ تو آپ نے دیکھا انجینئر محمد علی مرزا نے ہمیں بتایا مستزانی کے بارے میں کہ مستزانی کو ہم کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں. تو وہ آپ نے اس ویڈیو کے مادھیم سے دیکھ لیا. میں اور بھی کچھ کہتا لیکن اس کے سارے آنسرز انہوں نے بتا دیے, تو کہنے کی کچھ ضرورت نہیں ہے. تو آج کی اس ویڈیو کو ہم یہیں سماپت کرتے ہیں. ملیں گے ایک اور نئی اور بہتر ویڈیو میں. تب تک کے لیے نمستے.